नाजरीन कराम, कदीम मिस्री फिरौन इक़्तिदार की हवस में इस कदर गिरे हुए थे, उनके दरमियान मुकद्दस रिश्तों की कोई अहमियत नहीं होती थी। इक़्तिदार हासिल करने के लिए कई फिरौनों ने अपनी बहन, बेटी, यहाँ तक कि अपनी माँ से भी शादी किया करते थे। कदीम मिस्री बादशाह जब साहिब इक़्तिदार होते तो वो बड़े बड़े साइज के अपने स्टैचू बनवाते थे और ये स्टैचू आज तक कायम हैं और इन स्टैचू और इनकी मिलने वाली मम्मियों से उनकी ज़ाहिरी शक्ल सूरत का अंदाजा लगाया जा सका है। मजीद ये कि आज के इस जदीद दौर में फोटोशॉप की मदद से उनकी फर्जी तस्वीर बनाना भी आसान है। आज की इस वीडियो में देखेंगे 10 कदीम मिस्री बादशाहों की इलस्ट्रेट शुदा तस्वीर, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली हैदर, आप देख रहे हैं फैक्टोग्राफी। नंबर 10 पे है आखनातून। ये मिस्री बादशाह आखन आतन या फिर आखनातून के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि ये मिस्री बादशाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत से तकरीबन 80 से 100 साल पहले तख्त नशीन हुआ। तब इसका नाम आमुन हुतब चहारम था। तख्त नशीन होने के 4 साल बाद उसने अपना नाम आखनातून रख लिया, जिसका मतलब है एक खुदा को मानने वाला। ये मिस्र के उस वक्त 18वें खानदान का बादशाह था। उसकी सबसे दिलचस्प बात यह है कि वो बाकी तमाम मिस्री बादशाहों की तरह कदीम मिस्री खुदाओं पर ईमान नहीं रखता था, बल्कि वो सिर्फ एक खुदा को मानता था। कदीम बादशाह अपने जाओ जलाल और मर्तबे को जाहिर करने के लिए अपनी बड़ी बड़ी मूर्तियां बनवाते थे। इस तरह माहिरीन के अंदाजे के मुताबिक ये मूर्ति भी आखनातून की ही है। अगर इसे फोटोशॉप करके देखा जाए तो ये कुछ इस तरह दिखाई देगी। नंबर 9 पे है हैटशेप्सट। मिस्र में जितने भी फिरौन गुजरे वो तमाम मर्द थे और इस दौर में औरत को कोई मकाम व मर्तबा हासिल नहीं था, लेकिन हैटशेप्सट एक वाहिद फिरौन औरत गुजरी है जो नकली दाढ़ी लगाकर और खुद को मर्द जाहिर करके कई सालों तक मिस्र पे हुक्मरानी करती रही। यही नहीं बल्कि वो खुदाई का दावा भी करती थी। जब रिसर्चर्स को इसकी मूर्ति मिली तो पहले वो भी इसे मर्द ही समझते रहे, लेकिन बाद में ये साबित हो गया कि वो एक औरत थी। वो मिस्र के 12वें बादशाह तोतोमस की बेटी थी और इसका एक सुतीला भाई भी था। तोतोमस की मौत के बाद इन दोनों बहन भाई की आपस में शादी करा दी गई। कुछ साल बाद इसका भाई यानी इसका शौहर भी मर गया। ये शाही खानदान में सिर्फ अकेली रह गई। कदीम मिस्री कानून के मुताबिक कोई औरत हुक्मरान नहीं बन सकती थी, इसलिए इसने खुद को मर्द जाहिर करके कई साल तक हुक्मरानी की। इसकी मूर्ति से अगर इसकी जाहिरी शक्ल को फोटोशॉप किया जाए तो इस तरह से इसकी शक्ल दिखाई दे सकती है। नंबर 8 क्लियोपैट्रा। कहा जाता है कि वो कदीम मिस्री दौर की इंतहाई दिलकश और खूबसूरत मलका थी और वो जानवरों के दूध से नहाया करती थी। इसने अपनी खूबसूरती को अपने नापाक मकासद हासिल करने के लिए बहुत इस्तेमाल किया। हसीन होने के साथ वो बेहयाई और बेवफाई की अलामत समझी जाती है। आपको बताते चलें कि ये असल में मिस्री औरत नहीं बल्कि एक यूनानी थी। जब सिकंदर ने मिस्र पर कब्जा किया तो अलेक्जेंड्रा के नाम से एक शहर बसाया गया। क्लियोपैट्रा ने मिस्र पर हुकूमत करने के लिए एक रोमी हुक्मरान जूलियस सीजर के साथ मिलकर अपने भाई को मरवा दिया और मिस्र पर हुक्मरानी करने के लिए उसने अपने छोटे भाई से शादी कर ली और बाद में उसे भी जहर देकर मार दिया। उसे तारीख की खूबसूरत मलका कहा जाता है और इसकी कई मूर्तियां और पेंटिंग भी बनाई जा चुकी हैं। अगर वो आज के दौर में होती तो कुछ यूं दिखाई देती। नंबर 7 रैमसेस दोम। ये 1300 कबल मसीह एक मिस्री हुक्मरान था। ये वही फिरौन था जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा करता हुआ पानी में गर्क हो गया। इसका नाम रैमसेस दोम था। दरअसल इस दौर में मिस्र के बादशाहों को फिरौन कहा जाता था। ये खुदाई का दावा करता था और उसी वक्त अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर उन लोगों की रहनुमाई के लिए भेजा। रैमसेस फिरौन ने अपने निजोमियों से अपने एक ख्वाब की ताबीर के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जिससे मिस्रियों की हलाकत होगी। तो उस फिरौन ने बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम लड़कों को जान से मार देने का हुक्म दिया, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा बंदोबस्त किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के महल में ही परवरिश पाई और नबूवत मिलने के बाद बनी इसराइल को मिस्रियों के जुल्म से आजाद करवाया। रैमसेस दोम फिरौन की मूर्ति मिस्र में कई जगह देखने को मिलती है और इसकी मम्मी भी आज तक महफूज है। इसकी असली शक्ल सूरत उस दौर में कुछ यूं हो सकती है अगर इसे फोटोशॉप करके देखा जाए। आमुन हुतब अव्वल। आमुन हुतब अव्वल का दौरे हुकूमत 1526 से 1506 कबल मसीह था और वो आमूस अव्वल का
بیٹا تھا جو مصر کے 18ویں خاندان کا فرعون تھا۔ اس سے بڑے 2 بھائی بھی تھے مگر یہ سب سے زیادہ چالاک اور ذہین تھا اور اپنے بھائیوں کے خلاف سازش کر کے خود تک نشین ہوا۔ اس کی ماں بھی دریافت ہو چکی ہے اور قاہرہ کے میوزیم میں رکھی ہوئی ہے۔ اگر اس کے اسٹیچو کو فوٹو شاپ کر کے دیکھا جائے تو کچھ اس طرح سے اس کی شکل و صورت بنتی ہے۔ ویڈیو کو آگے بڑھائیں مگر اس سے پہلے ہم پہ مہربانی کریں اور سبسکرائب بٹن کو پریس کر لیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے اور آپ کے لیے مزید اس طرح کی ویڈیوز بناتے رہیں۔ نمبر 5، احموس نیفرتری۔ ریسرچ اور معلومات کے مختلف ذرائع کو اکٹھا کرنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ آموس اول کی بیوی اور آمون ہوتب اول کی ماں بھی تھی جو ایک قدیم افریقی سیاہ فام اور خوبصورت ملکہ تھی۔ اس کا اندازہ اس کی ملنے والی مورتیوں کی بناوٹ اور قدیم مصری مقبروں میں اس کی سیاہ رنگ کی پینٹنگ سے ہوتا ہے۔ شاید یہ آموس کی محبت کی شادی ہو، اسی لیے اسے نہ صرف مصر میں کافی مقام و مرتبہ حاصل تھا بلکہ اسے ایک دیوی کے طور پر بھی پوجا جاتا تھا۔ آموس کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا آمون ہوتب کسی دوسرے خدا کی پوجا کرتا تھا اور نیفرتری کو یہ بات بالکل ہی پسند نہیں تھی۔ اس کی مورتی سے واضح ہوتا ہے کہ اس کے بال گھنگریالے تھے اور اس دور میں اس کی ظاہری شکل و صورت کچھ اس طرح سے دکھائی دیتی تھی۔ ہاں، رنگت کا کچھ فرق ہو سکتا ہے۔ نمبر 4 پہ ہے الیگزینڈر دی گریٹ۔ اسے سکندر اعظم بھی کہا جاتا ہے، حالانکہ سب سے بڑے سکندر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہوں نے 22 لاکھ مربع میل یعنی کہ الیگزینڈر سے زیادہ رقبے پر حکمرانی کی۔ سکندر اعظم کے استاد ایک یونانی تھے جس کا نام ارسطو تھا۔ سکندر اعظم 356 قبل مسیح میں پیدا ہوا اور 16 سال کی عمر میں فوج کی کمان سنبھالتے ہوئے دنیا کو فتح کرنے نکل پڑا۔ انتہائی کم عمری میں اس نے دنیا کے کئی ملکوں کو فتح کر لیا۔ سکندر اعظم برے صغیر میں بھی آیا اور اس کی فوج دریائے جہلم اور راوی کو عبور نہ کر پائی، بلکہ اس جگہ ہونے والی جنگ میں سکندر کو ایک زخم لگا جو اس کی موت کی وجہ بنا اور وہ اس دنیا سے 32 سال کی عمر میں چلا گیا۔ اس کی ظاہری شکل و صورت کچھ یوں نظر آتی ہے، انتہائی خوبرو نوجوان اور نشیلی آنکھوں والا۔ یہ اس کی اوریجنل تصویر نہیں بلکہ اس کی مورتی سے فوٹو شاپ کر کے بنائی گئی ہے۔ نمبر 3، آمن ہوتب سوم۔ اس مصری فرعون کی حکومت 1390 قبل مسیح میں تھی۔ اس کا دور خوشحال اور پرامن سمجھا جاتا ہے۔ یہ اپنے والد تھوموس چہارم اور اپنے دادا آمن ہوتب دوم کی طرح شکار کرنے کا شوقین تھا۔ اس کی بیوی کا نام ٹائی تھا، یہ بھی شکل و صورت سے سیاہ فام لگتا تھا۔ اس کا ثبوت اس کے ملنے والے اسٹیچو کے خد و خال سے ملتا ہے۔ اس کے بارے میں ایک بات مشہور ہے کہ اس نے شہر کے بیچ ایک بہت بڑا تالاب بنوایا تھا، لیکن یہ بنایا گیا تھا یا نہیں یہ آج تک نہیں مل سکا۔ اس کی ظاہری شکل کچھ یوں ہو سکتی ہے جو دکھنے میں واضح ہی ایک سیاہ فام افریقی کی طرح ہے۔ نمبر 2 پہ ہے تائی آمن ہوتب سوم۔ یہ آمن ہوتب سوم کی بیوی ہے اور یہ بھی ایک سیاہ فام میں ایک مصری عورت تھی۔ یہ یویا اور تھویا کی بیٹی اور آخناتون کی ماں تھی۔ اس کی ممی 1898 میں آمن ہوتب دوم کے مقبرے سے ملی تھی اور ان تمام ممیوں سے اس کا تعلق DNA کر کے کیا گیا ہے۔ اسے دا ایلڈر لیڈی بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بارے کہا جاتا ہے کہ یہ ایک جادوگرنی تھی اور اپنے سحر سے اس نے سب کو اپنا غلام بنا رکھا تھا۔ حالانکہ اس کے ماں باپ شاہی خاندان میں سے نہیں تھے۔ کئی ماہرین کے مطابق اس کا باپ انتہائی امیر تاجر تھا اور کئی کے مطابق وہ شاہی محل میں جادوگر پادری تھا اور اپنے جادو سے اپنی بیٹی کو مصر کی ملکہ بنا دیا۔ کئی ماہرین کے مطابق یہ ملکہ گنجی تھی اور اپنے سر کو ڈھانپنے کے لیے جانوروں کے بالوں سے بنا ہوا تاج پہنتی تھی۔ اس کی ظاہری شکل و صورت کچھ اس طرح سے ہو سکتی ہے۔ نمبر 1 پہ ہے کوئین نیفرتیتی۔ اس کوئین کی ممی 1912 میں ملی تھی۔ اس کی ممی توتم خامن کے مقبرے سے ملی تھی اور توتم خامن کی ممی اس سے پہلے نکالی جا چکی تھی۔ اس کی خوبصورتی انتہائی زیادہ تھی۔ مصر کے کئی قدیم کتابوں اور کہانیوں میں اس کی خوبصورتی کے قصے ملتے ہیں۔ اس کی موت 1340 قبل مسیح میں ہوئی تھی۔ نیفرتیتی کی ممی ملنے سے پہلے ماہرین یہ خیال کرتے تھے کہ نیفرتیتی توتم خامن کی اولاد میں سے ہوگی، لیکن قدیم مصر میں ملکہ کو بادشاہ کے مقبرے میں ہی رکھا جاتا تھا۔ اس سے یہ بات تو ثابت ہوتی ہے کہ نیفرتیتی توتم خامن کی بیوی تھی۔ پہلے اس کے مختلف سکیچ بنائے جاتے رہے، لیکن نیفرتیتی کی مورتی ملنے کے بعد اس کی ظاہری شکل و صورت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، جو کہ اس طرح ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے مصر کے پیرامڈ کے بارے دلچسپ فیکٹ دیکھنے ہوں تو اس ویڈیو کو کلک کریں۔ یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہمیں دے اجازت، اللہ حافظ۔